टीवी 24 चकवाल की खबर पर बहुत बड़ा एक्शन और सहाफियों के साथ बहुत बड़ा प्रैंक हो गया। नाज़रीन, मट्टी डालो की पॉलिसी अपनाई गई है। मैं शाहिद मलिक हूं और आप मेरा यूट्यूब चैनल टीवी 24 चकवाल देख रहे हैं। इस वक्त चकवाल में बकायदा मिट्टी पाओ प्रोग्राम शुरू हो चुका है। नाज़रीन, आप यहाँ पे अगर मेरे पास वीडियो मौजूद है तो मैं इंशाल्लाह आपको वो वीडियो भी साथ लगा दूंगा। चंद दिन पहले मैंने 15 तहसील चौक और भवन चौक में एक वीडियो की थी जिसमें आपको बताया गया था कि यहाँ पे किस तरह खड्डे हैं। भवन चौक में तमाम खड्डे में असफाल्ट डाल दी गई, यानी उसमें भी लेपा पोती की गई है। वो किसी वक्त भी बारिश दोबारा होगी, पानी वहाँ खड़ा होगा और सबसे पहले उन खड्डों में असफाल्ट निकल जाएगी, क्योंकि उसकी बैक नीचे मजबूत नहीं है, उसकी कोई बेस नहीं है। नाज़रीन, यहाँ तक तो ठीक हो गया, चले मानने वाली बात है, कम से कम असफाल्ट डाली है, चाहे थोड़ी डाली है, या जिस तरह भी यकीन बची खुची थी वो डाल दी। अब नाज़रीन, जो 15 चौक पे बहुत बड़ा प्रैंक किया गया हमारे साथ, और असल में उनके साथ खुद भी प्रैंक हो गया। जब उनको एहसास हुआ तो अब मट्टी उठानी शुरू कर दिया, या मट्टी जो अब पड़ी हुई है वो तो गाड़ियां ही अपने साथ लेके जाएंगी उड़ा के, या कुआं दिया है तो उठा के उड़ा के ले जाए, अदरवाइज वहां से साफ करने का कोई चांस नहीं है। ताहम कहा जा रहा है कि हम वो मट्टी उठा रहे हैं। नाज़रीन, आप यहाँ पे वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पे नीचे तस्वीर भी आपके साथ चल रही हैं कि जो वहां पर 15 चौक पर हमने जो वीडियो की थी उसके मुकाबले में उसके जो एक्शन लिया गया है, उसके ऊपर एक्शन ये लिया गया है कि सफेद मट्टी वहां पे डाल दी गई, यानी मट्टी पाओ प्रोग्राम शुरू हो गया। अब नाज़रीन, वहां पे जो मट्टी डाली गई है वो इस वजह से डाली गई है कि वहां पे खड्डे थे, और अब खड्डे को भरने के लिए वहां पे मट्टी डाल के काम चलाने की कोशिश की गई है। यहाँ पर कोशिश की कि इस मसले को थोड़ा सा और एक्सपोज किया जाए, थोड़ा और हल किया जाए। तो हायर अथॉरिटीज के साथ मेरी बात हुई तो पता चला कि ये मट्टी उन्होंने नहीं डलवाई, तो फिर कौन डाल गया, ये एक सवाल है। नाज़रीन, मैं यहाँ पे आपको ये नहीं बताना चाहूंगा कि उस मट्टी को किसने डाला और क्यों डाला, और उसके बाद उनको अपनी बेवकूफ़ी का एहसास कैसे हुआ। एक तरफ वो मट्टी भवन चौक तक जा रही थी, दूसरी तरफ रावलपिंडी फाटक तक, और तीसरी उस तरफ शोदाब पार्क से आगे तक वो मट्टी जा रही थी। और उस मट्टी ने फिर सबका जीना हराम कर दिया और बिल्कुल पाउडर बन गया था। नाक, मुंह, सर, आंखें, कपड़े सारे गंदे हो रहे थे। वो मट्टी तो डल गई। अब मैंने जब पूछा कि ये चौक कब तक कंप्लीट हो जाएगा तो बताया गया कि फंड्स खत्म हो गए हैं। हालांकि जब ये रोड बनाया गया था तो उस वक्त ये फंड्स थे, इसके लिए मुख्तस किए गए थे। वहां पे जो सर्वेयर था, जो इंजीनियर था, उसने एक इंच का हिसाब दे के बताया था कि यहां पे इतना पैसा लगेगा। अब नाज़रीन, जो इतना इसके ऊपर जो पैसा लगाया बनाया गया है, दोबारा रोड बनाने का लगाया गया है, इसके ऊपर पैसा जो एलोकेट किया गया है, उसमें मट्टी डालने का भी पैसा शामिल होता है, उसके ऊपर बजरी डालने का शामिल होता है, फिर उसके ऊपर असफाल्ट डालने का पैसा शामिल होता है, उसमें पानी छिड़काव का पैसा शामिल होता है, और बहुत सारा वो सिस्टम शामिल करके एक रुपए का हिसाब करके उसमें डाला जाता है। अब जबकि वहां उस रोड को मुकर्रर वक्त में मुकम्मल नहीं किया गया, तो उसके लिए दूसरा सीन ये हुआ कि अब जो फंड्स हैं वो इसलिए खत्म हो गए कि हर चीज महंगी हो गई और फंड्स उसकी वजह से खत्म हो सकते हैं। या फिर ये भी हो सकता है कि दरमियान में मुकाओ वाला प्रोग्राम भी होता है, शायद मुबैना तौर पे कह रहा हूं, मैं कंफर्म नहीं हूं, जब कभी कंफर्म होगा तो जरूर इसके ऊपर बात करूंगा। तो ये भी हो सकता है कि उसके ऊपर मुकाओ प्रोग्राम दरमियान में डाला गया और उसमें अपना हिस्सा निकाला गया, और सारे अपने अपने हिस्सा लेके अलग, मुबैना तौर पे बात कर रहा हूं, तो अलग हो गए और आप पीछे खत्म हो गए हो। तो मैंने हायर अथॉरिटीज के साथ बात करते हुए जब बात की तो मैंने उनसे एक अजरा मजाक, जब हमारे साथ प्रैंक कर सकते हैं तो मैंने छोटा सा उनके साथ मजाक किया कि इस वक्त फितराना और ज़कात का महीना है। फितराना तो डेफिनेटली देना है हमने, तो हम फितराना और ज़कात जमा करके आपके लिए ये रोड जो फंड्स हैं वो पाकिस्तान के लिए फिर ज़कात सिस्टम शुरू कर दो। तो मैंने उनको यही कहा कि मैं तो एक चौक की जिम्मेदारी ले सकता हूँ, जितने मेरे नादरीन हैं, मेरे 4000 सब्सक्राइबर्स हैं, तो 4000 सब्सक्राइबर्स पे तो मैं इतने ही कर सकता हूँ। तो अब आपसे नादरीन एक गुजारिश है कि यहाँ पर वो चौक है, वहाँ एक डब्बा, टीन का डब्बा होता है छोटा, वो रख दिया जाए और उसके ऊपर लिख दिया जाए के लिए चंदा बराए दिस चौक कर लें, और हम अपने तौर पे चंदा जमा करके हायर अथॉरिटीज को देते हैं, हम हाईवे अथॉरिटी को देते हैं और कहते हैं कि हमें ये चौक कंप्लीट कर दें, क्योंकि अब फंड्स नहीं है।
یہ کیسا کل جا گیا ہے، یہ کیسی دنیا ہے، یہ کیسا پاکستان ہے جس کا ہم نے فنڈ دیا ہوا ہے، اس فنڈ کو کھا گئے، فنڈ ختم ہو گیا، اب دوبارہ چوک بنانے کے لیے فنڈ نہیں ہے۔ جب آپ نے یہ چوک مکمل کر رہے تھے، جب آپ نے یہاں سے اسفالٹ ڈالنا شروع کی تھی، تو اس وقت آپ کو چاہیے تھا کہ جو جگہ درمیان میں آپ نے بچا لیا اس کے اوپر اسفالٹ ڈال دیں۔ ابھی اس کے اوپر ایک طے اور ڈلنی ہے، اس کا پیسہ نہیں ہے، اسفالٹ کی ایک دوسری سیکنڈ لیئر بھی آنی ہے اس کے اوپر، تو وہ بھی نہیں ہے۔ یا ظاہر ہے اگر یہ پیسہ ختم ہو گیا تو وہ بھی ختم ہو گیا۔ پھر اللہ تللوں میں خرچ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ جو درمیان میں روڈ کے درمیان میں آپ نے وہ ڈیوائیڈر لائن یا اس کو یہ گرین بیلٹ بھی کہتے ہیں، تو گرین بیلٹ پہلے بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ پہلے آپ روڈ کمپلیٹ کر لیتے، گرین بیلٹ کے اوپر سے ہم نے گزرنا نہیں تھا، اس کو ہمیں استعمال کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ تو پہلے گرین بیلٹ بنانے کے بعد جو آپ کے پاس فنڈ تھے وہ آپ پہلے چوک ٹھیک کر لیتے، جہاں سے لوگوں نے گزرنا تھا، جہاں لوگ تکلیف میں تھے، جہاں آپ تکلیف میں ہیں، جہاں آپ کے گھر کے سامنے، آپ کے دروازے کے سامنے، آپ کے دفتر کے سامنے جو پرابلم ہے اس کو ٹھیک کر لیتے۔ اینی اوور نہیں ہوا تو اب ناظرین مسئلہ فیسا غرض بن چکا ہے کہ یہ فنڈ نہیں ہے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ چندہ جمع کریں، اور چندہ جمع کر کے ہم کم از کم اس چوک کو تو ہم ٹھیک کرا ہی سکتے ہیں، اتنا تو ہم کر سکتے ہیں۔ اور شاید جو ہم اس چوک کو ٹھیک کرانے کے لیے چندہ جمع کریں گے، اس کے شاید حکومت کو، ہر اتھارٹیز کو تھوڑی سی شرمندگی ہوگی، تھوڑی سی ان کو پریشانی ہوگی۔ چلیں چندہ جمع کر کے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ ان کو شرمندگی یا پریشانی بھی ہوتی ہے یا نہیں۔ ان کو یہ پتا چلتا ہے کیا؟ یہ پتا چلے گا کہ چلیں لوگوں نے اپنے لیے اپنی تکلیف سے بچنے کے لیے چندہ جمع کیا ہے، اور جتنے وہاں سے ہیوی ٹریفک گزر رہی ہے تو کم از کم اپنی حیثیت کے مطابق وہاں پہ چندہ جمع کر کے ہم اس روڈ کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں، اس چوک کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں۔ رہ گیا پیچھے تحصیل چوک، تو تحصیل چوک پہ بھی ہم کچھ اسی طرح کا کر لیں گے، کچھ اسی طرح کر لیں گے۔ جب رکشوں کی فیس لیتے ہیں، جو رکشے وہاں پہ چلتے ہیں، تو ہر جگہ پر آپ تحصیل چوک میں دیکھیں تو رکشا سٹینڈ بنا ہوا ہے، دونوں طرف بنا ہوا ہے۔ چاہے آپ تلا گنگ روڈ پہ آنا ہو تو وہاں پہ رکشا سٹینڈ بنا ہوا ہے، جیلم روڈ پہ جانا ہو تب رکشا سٹینڈ بنا ہوا ہے، ہاسپٹل کے سامنے رکشا سٹینڈ بنا ہوا ہے۔ پھر آپ چند ہی قدم کے فاصلے پہ آئیں تو چھپڑ چوک میں دونوں طرف، اس طرف جانے والے بھی، اس طرف بھی آنے والے، پھر رکشا سٹینڈ بنا ہوا ہے۔ تو کتنے ایسے رکشا سٹینڈ بنے ہوئے ہیں جو تحصیل چوک میں، تو راولپنڈی روڈ کی طرف بھی آنے والے رکشا سٹینڈ بنے ہوئے ہیں، اور بالکل چوک میں لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو جب ان سے آپ فیس لیتے ہیں تو چلیں ایک پرچی اور کر لیں، جس میں کہ چوک کمپلیشن کے لیے، کمپلیٹ کرنے کے لیے جو آپ نے چندہ جمع کر لیتے ہیں، یا پرچی رکھ لیں کوئی، اور اس کے اوپر وہ کر کے وہ چوک مکمل کر لیتے ہیں۔ لوگوں کا بھی بھلا ہو جائے گا، جو لوگ اس میں پیسہ دیں گے ان کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو جائے گا۔ اور جو اگر میں عذرا مذاق کہہ رہا تھا کہ ہم ایسے کرتے ہیں کہ اپنے جو فطرانہ ہے اور جو زکوٰۃ ہے اس کا پیسہ دے کے حکومت کو کہتے ہیں کہ یہ میرے لیے روڈ کمپلیٹ کر لیں۔ تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی۔ یہ جو ہماری ویڈیو تھی وہ الٹا ہمارے اوپر ہی مٹی پاؤ پروگرام شروع ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ آپ کا یہاں تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔